बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज फिर मामला हम आपके सामने रखने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत का, जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर फुल कोर्ट बेंच जो है इस केस की समाअत कर रहा है। 4 समाअतें इसकी हो चुकी हैं और हर समाअत पर जो है वो यही कहा जा रहा है कि आज आखिरी समाअत है। और इससे पहले भी चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब जो है वो ये कह चुके हैं कि आज आखिरी दिन है, आज हम इस केस को वाइंड अप कर देंगे, लेकिन ये केस वाइंड अप नहीं हो रहा, इसका जो है वो समाअत मुकम्मल नहीं हो रही। तो इस वजह से हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। आज फिर जो है वो तल्ख जुमलों का तबादला हुआ इस समाअत के दौरान, और सुप्रीम कोर्ट के इस फुल कोर्ट बेंच में चीफ जस्टिस और इस बेंच का हिस्सा जो जज साहब हैं उनके दरमियान भी आज तल्ख सूरत हाल सामने आई। और वजह वही बने फैसल सिद्दीकी, जो वकील, ये वही वकील हैं जिनसे एक रोज़ पहले चीफ जस्टिस की जो है वो तल्ख कलामी हुई, और चीफ जस्टिस के सामने वकील का रवैया जो है उस पर उसका सख्त नोटिस भी लिया गया। इस वकील को आपने देखा कि कल चीफ जस्टिस कादी फाइसा साहब ने ये कहा कि तमीज़ की भी कोई जो है वो बात होती है कि तमीज़ के दायरे में रह कर भी बात की जा सकती है। तो इन्हीं वकील साहब को जो है वो उन्होंने डायरेक्शन दी, ऑर्डर दिया कि आप अपनी नशिस्त पर जाके बैठ जाएं, अगर आप नहीं बैठेंगे तो मैं कुछ इशू करूँगा। ये तो थी इससे पहले की सूरत हाल, लेकिन आज जो समाअत हुई, इस समाअत में भी जो है वो ऐसी सूरत हाल सामने आई कि जिससे हमें एक डिवीज़न जो है वो नज़र आ रही है कि इस फुल कोर्ट बेंच में बैठे जज साहबान जो है उनकी जो ओपिनियन है, जो इख्तलाफ है, वो भी हमें सामने नज़र आ रहा है। जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं उनकी तरफ से ये आज, और चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब के दरमियान जो है वो थोड़ा सा तल्ख जुमलों का तबादला हुआ, और तल्खी जो है वो सामने आया थी। गो के जो है वो ये तल्खी इतनी बड़ी नहीं, लेकिन ये डिवीज़न जो है कम अज़ कम सामने नज़र आ रही है कि जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो है वो क्या चाह रहे हैं, और चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब जो है वो क्या चाहते हैं। मामला आज फिर उसी वकील फैसल सिद्दीकी के दलाइल पे जो है वो सामने आया, और फैसल सिद्दीकी ने जब अपने दलाइल देना शुरू किए तो उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की तरफ से कुछ जो है वो सवालात हुई, जिस पर नोक झोंक जो है वो शुरू हुई चीफ जस्टिस और जस्टिस मुनीब अख्तर के दरमियान। मामला ये था नाजरीन के दलाइल जब कोई वकील देता है तो उसमें मुख्तलिफ सवालात जो है वो जज साहबान करते हैं, और इन्हीं सवालात की वजह से ही अगर जो एसओपी है, जो चीफ जस्टिस अगर ने ये नुक्ता उठाया कि जब जस्टिस मुनीब अख्तर ने क्वेश्चन किया ड्यूरिंग आर्गूमेंट्स जो है, जब वकील दलाइल दे रहे थे तो उन्होंने उनसे मुख्तलिफ क्वेश्चन जो है वो करना शुरू कर दी, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब ने ये कहा कि पहले वकील को दलाइल देने दें, दलाइल के बाद जो है वो जज साहबान अपना क्वेश्चन करें, ताकि वक्त जो है वो ज़ाया ना हो। अगर इसी तरह दलाइल के दौरान जो है वो जज साहबान क्वेश्चन करते रहे तो फिर मामला काफ़ी तूल इख्तियार करेगा, और अगर ये तवालत इख्तियार कर गया तो फिर हमारी जो है वो समाअत जो है वो आगे जाएगी, और उसके बाद जो है मामला मज़ीद ये तवालत इख्तियार करेगा। इस पर चीफ जस्टिस ने फैसल सिद्दीकी को कहा कि आप अपने दलाइल पर तवज्जो दें और दलाइल मुकम्मल करें, उसके बाद जो है वो क्वेश्चन लें, और क्वेश्चन का जवाब जो है वो देने के बजाय अपने दलाइल पर तवज्जो दें। तो फैसल सिद्दीकी को ये भी आज चीफ जस्टिस ने कहा कि आप मेरी जो हिदायत है उस पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद नहीं कर रहे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने जो है वो जब उन्होंने क्वेश्चन किया तो चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर आपने पहले ही ज़ेन बना लिया है तो फैसले में लिख लीजिएगा, वकील को जैसे मर्जी दलाइल वो देना चाह रहे हैं उनको देने दें। तो इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि मैं बेंच का हिस्सा हूँ, और बेंच का हिस्सा होने पर मेरा ये हक है कि मैं सवाल करूँ। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया कि ज़ाहिर है आप सवाल कर सकते हैं,
لیکن پہلے وکیل کے دلائل تو مکمل ہونے دیں۔ تو جسٹس منیر اختر نے کہا معذرت کے ساتھ میرا مسئلہ میرے سوال سے ہے اور اس کا جواب بھی جو ہے وہ دینا چاہیے اور میں جواب مانگ رہا ہوں۔ اس پر چیف جسٹس نے فیصل صدیقی جو وکیل دلائل دے رہے تھے انہیں کہا کہ آپ اپنے دلائل مکمل کریں تو ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، ورنہ تو ہم ہمیشہ ہی یہ کیس سنتے رہیں گے، اس لیے پہلے آپ اپنے دلائل مکمل کریں۔ اس پر جسٹس منیر اختر نے کہا کہ جو ہے وہ بینگ پارٹ آف دس بینچ میرا یہ استحقاق ہے، میرا یہ رائٹ ہے کہ میں سوال پوچھوں، مجھے سوال پوچھنے سے روکا جائے گا تو میرے بینچ میں بیٹھنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ تو یہ معاملہ تھا اور یہ نوک جھونک تھی اور یہ کویسچن تھے جو ہمیں آپ کے سامنے رکھے۔ اب معاملہ یہ نظر آ رہا ہے کہ اس فل کورٹ بینچ میں ڈویژن جو ہے وہ سامنے نظر آ رہی ہے۔ پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بینچ کا حصہ ہیں یا کوئی بینچ جو ہے وہ کوئی کیس سن رہا ہے تو اگر اس جب فیصلہ آتا ہے تو اکثریتی فیصلہ ہے وہ تسلیم کیا جاتا ہے، تو کچھ جج صاحبان ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو اپنا اختلافی نوٹ بھی اس فیصلے میں لکھتے ہیں۔ تو لیکن یہ معاملہ اختلافی نوٹ سے پہلے ہی کچھ نظر آ رہا ہے اور چیف جسٹس صاحب بھی یہ بھانپ رہے ہیں کہ جسٹس منیر اختر صاحب جو ہے وہ کیا سوچ رہے ہیں اور کیا جو ہے وہ چاہ رہے ہیں۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ آپ جو بھی اپنے فیصلہ لکھنا ہے یا جو بھی آپ نے مائنڈ بنایا ہے اس کو اپنے فیصلے میں لکھ لیجیے گا تاکہ جو ہے وقت ضائع نہ ہو۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ کیس اس کیس سے سپریم کورٹ اینڈ پروسیجر ایکٹ کے کیس سے کافی ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں، کافی ساری چیزیں، کافی سارے کیس، کافی ساری موومنٹ جو ہے وہ اس کیس سے جڑی ہوئی ہے۔ اگر یہ اس کیس کا فیصلہ آتا ہے اور اس قانون کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو پھر نواز شریف کو بھی ریلیف مل سکتا ہے، پھر کئی ایسے سابق وزراء اعظم ہیں، سیاستدان ہیں جنہیں ریلیف مل سکتا ہے، کیونکہ جو از خود نوٹس کے تحت کیس چلتا ہے تو اس کیس میں اپیل کا حق نہیں دیا جاتا۔ آپ اگر آپ کا کیس ہائی کورٹ میں ہے یا لوور کورٹ سے شروع ہوتا ہے، سیشن کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل ہو سکتی ہے، ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل ہو سکتی ہے۔ اگر سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ یا 3 رکنی بینچ کو فیصلہ کرتا ہے تو وہ اس کو ریویو میں جو ہے وہ جایا جا سکتا ہے اور فل کورٹ یا اس سے لارجر بینچ تشکیل دے کر اس کیس کو دوبارہ سنا جا سکتا ہے۔ لیکن از خود نوٹس پہ لیا گیا کیس، از خود نوٹس پہ لیا گیا فیصلہ جو ہے اس کو اس کے خلاف اپیل بھی نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے سابق حکومت نے یہ ایک قانون پاس کیا تھا کہ اس کو کوئی کم از کم 1 ٹائم اپیل کا حق تو دیا جانا چاہیے جس کے خلاف فیصلہ ہو رہا ہے۔ اور اور جو آج خود نوٹس کا جو معاملہ ہے وہ کم از کم چیف جسٹس جو ہے وہ خود فیصلہ نہ کریں بلکہ جو ایک سینئر جو جج صاحبان ہیں اس کی ایک کمیٹی بنا دی جائے جس کی سربراہی خود چیف جسٹس کریں اور ساتھ ان کے 2 سینئر جج صاحبان جو ہے وہ بیٹھیں کہ کس کیس پر کس ایشو پر جو ہے وہ از خود نوٹس لینا ہے، سو موٹو لینا ہے یا کس کیس پر نہیں لینا۔ تو معاملہ صرف اتنا سا ہے، لیکن اس کیس کو بنیاد بنا کر، اس قانون کو بنیاد بنا کر جو ہے وہ کافی سارے کبھی سپریم کورٹ کی آزادی پر بات کی جا رہی ہے، کبھی عدلیہ کی آزادی پر بات کی جا رہی ہے اور کبھی چیف جسٹس کے عہدے کے متعلق بات کی جا رہی ہے۔ اور چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب خود بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ مجھے ایسا اختیار نہیں چاہیے جس پر جو ہے وہ کویسچن اٹھیں اور سوال اٹھے۔ میں اپنے اختیارات جو ہے وہ دوسروں کو منتقل کرنا چاہتا ہوں، تو اس میں حرج کیا ہے؟ تو معاملہ یہ ہے کہ آج پھر نوک جھونک ہوئی، آج پھر تلخ کلامی ہوئی، آج پھر تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا اور یہ سماعت پھر ملتوی ہوگی۔ آج بھی اس کیس کا فیصلہ نہیں ہو سکا اور پھر یہ سماعت جو ہے وہ کل 11:30 بجے دوبارہ شروع ہوگی۔ دیکھتے ہیں کل کیا صورتحال پیدا ہوتی ہے، کل کوئی فیصلہ آتا ہے نہیں آتا، اس کے متعلق آپ کو آگاہ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔